फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा तेहरान मुकम्मल। ईरान की आला क़यादत से मुलाकातें। ISPR के मुताबिक चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज के ईरानी सदर मसूद पेजिशकियान से मुलाकात। फील्ड मार्शल के ईरानी सुप्रीम लीडर के नुमाइंदे मोहसिन रज़ाई, स्पीकर बाकिर कालिबाफ, वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची और वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी से भी अलग अलग मुलाकातें। अमरीका ईरान मज़ीद कशीदगी रोकने और आबने हुर्मुज़ दोबारा खोलने पर गुफ्तगू हुई। इलाकाई अमन और तनाज़ात के मुज़ाकराती हल पर भी तबादला ख्याल किया गया। ईरानी क़यादत ने कशीदगी में कमी और तनाज़े के पुरअमन हल के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी फील्ड मार्शल के हमरा थे। ईरान ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दौरे को दोनों ममालिक के दरमियान बेहतरीन ताल्लुकात का तसलसल करार दे दिया। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की की जानिब से इलाकाई सलामती से मुतालिक तजावीज़ मिलने की तस्दीक। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने कहा कि मक्का मुश्तरका दिफाई माहदे में शमूलियत का बाज़ाब्ता दावतनामा मौसूल नहीं हुआ। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दौरा ओमानी वज़ीर ख़ारजा के दौरे से मुंसलिक नहीं। ओमानी वज़ीर ख़ारजा से आज आबने हुर्मुज़ और बहरी गुज़रगाहों से मुतालिक बातचीत होगी। अमरीका का ईरान के खिलाफ बड़ा मुआशी क्रैकडाउन, ऑपरेशन इकनॉमिक आउटकास्ट शुरू करने का ऐलान। अमरीकी वज़ारत ख़जाना ने ईरान पर नई सख्त तरीन इक़्तिसादी पाबंदियाँ आयद कर दी। तेहरान से कारोबार करने वाले ममालिक को भी स्थानवी पाबंदियों की वार्निंग। स्कॉट बेसन ने कहा कि ईरान के पास दो रास्ते हैं, या तो वो इक़्तिसादी तन्हाई का सामना करे या फिर आलमी मईशत में जम होने का इंतखाब करे। ईरानी हुकूमत और पासदारानी इनकलाब की आमदनी के तमाम अहम ज़राए की निशानदही का दावा। कहा वाशिंगटन इन ज़राए को हदफ बनाने के लिए तैयार है। जो भी ईरान को मुआशी सहारा देगा उसे भी नताइज का सामना करना पड़ेगा। इक़्तिसादी पाबंदियों के बाद ईरानी निज़ाम खुद ही घुटने टेक देगा। ईरान मुकम्मल तौर पर तबाह होने जा रहा है। ईरानी मईशत और फौजी तबाही के भंवर में फंस चुके हैं। हम हर हरीफ के खिलाफ कामयाब हो रहे हैं। अमरीकी सदर ट्रंप का ट्रूथ सोशल पर दावा। डेमोक्रेटिक पार्टी को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा, डेमोक्रेट्स जाली पोल्स के जरिए लोगों को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। इक़दामात का मकसद रिपब्लिकन्स का हौसला तोड़ना है ताकि वो वोट डालने ना निकलें। हकीकी राय शुमारियों के नताइज इंतहाई शानदार हैं। वज़ीर जंग पीट हेग्सेथ का ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई का इंदिया। कहा, ईरान ने हद से तजावुज़ किया तो वो सब करेंगे जो ज़रूरी होगा। इस वक्त इक़्तिसादी दबाव ईरान को सबसे ज़्यादा मुतासिर कर रहा है। ईरान ने अमरीका की इक़्तिसादी पाबंदियों को गैर कानूनी करार दे दिया। स्पीकर बाकिर कालिबाफ बोले, अमरीकी धमकियों को दुनिया संजीदा नहीं ले रही। वाशिंगटन इक़्तिसादी दबाव बढ़ाने की पोजीशन में नहीं। नायब वज़ीर ख़ारजा काज़िम गरीब आबादी का अमरीकी वज़ीर ख़जाना को सख्त जवाब। कहा, मिस्टर बेंसेंट, ईरान की फ़ौजी सलाहियत ख़त्म करने का आपका बयान इक़्तिसादी पाबंदियों से मुताबिकत नहीं रखता। आखिर ये फतह है या अमरीका की नाकामी का एतराफ़। वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने कहा, ईरान के खिलाफ बार बार आयद की जाने वाली अमरीकी पाबंदियाँ नतीजा खेज साबित नहीं होंगी। ईरानी वज़ीर मईशत कहते हैं, इक़्तिसादी पाबंदियों का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। अमरीका हमारी मालियाती शरियाने नहीं काट सकता। चीन के ईरान के खिलाफ इक़्तिसादी जंग की मुखालफत। चीनी वज़ारत ख़ारजा का कहना है, ईरान पर अमरीकी पाबंदियों की धमकियाँ मसाइल हल करने में मददगार नहीं हैं। फ्रीकैन से अक्लमंदी और ज़ब्त का मुज़ाहरा करने की अपील करते हैं। चीन हालात पर गहरी नज़र रखेगा, अपने जायज़ हकूक़ और मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी इक़दामात करेगा। गज़ा में जंगबंदी के बावजूद इसराइली बर्बरियत जारी। सिहोनी फ़ौज की मुख्तलिफ इलाकों में बमबारी। मज़ीद 9 अफराद शहीद और मुतादिद ज़ख्मी। शोहदा में एक बच्चा भी शामिल। 24 घंटे में शोहदा की तादाद 11 हो गई। 15 अफराद ज़ख्मी हुए। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत के मुताबिक जंगबंदी के बाद से अब तक 1297 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद, 4000 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का दौरा लंदन। बैनुल-अक़वामी मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के सेक्रेटरी जनरल से मुलाकात। महफूज और मौसर बैनुल-अक़वामी जहाज़रानी के लिए IMO के किरदार को सराहा। सोमाली कज़ाकों के कब्ज़े में मौजूद मल्लाहों की रिहाई के लिए हिमायत को सराहा। तमाम पाकिस्तानी मल्लाहों की जल्द वापसी के लिए फ़ौरी और मौसर इदारा जाती इक़दामात पर जोर दिया। नायब वज़ीर आज़म ने मैरीटाइम गवर्नेंस के फ़रोग़ और बैनुल-अक़वामी मैरीटाइम मियारात पर अमल दरामद के लिए पाकिस्तान की कोशिशों से आगाह किया। पाकिस्तान की बिलो इकॉनमी को मज़ीद तरक्की देने के अज़म का इजहार किया गया। पाकिस्तान की बेहतर होती माशी और मालियाती पोजीशन का एतराफ़। आलमी रेटिंग एजेंसी मूडीज़ ने पाकिस्तान की खुद मुख्तार क्रेडिट रेटिंग CA1 से बढ़ाकर B3 कर दी। पाकिस्तान की रेटिंग का आउटलुक मुस्तहकम। क्रेडिट रेटिंग में बेहतरी मुल्की मईशत और कर्ज़ों की अदायगी की सलाहियत बढ़ाने पर एतमाद की अकास है। B3 रेटिंग पाकिस्तान की माशी बहाली और मालियाती इस्तेहकाम की जानिब अहम पेशरफ्त करार। बेहतर क्रेडिट रेटिंग से आलमी सरमाकारों के एतमाद और बैनुल-अक़वामी मंडियों तक पाकिस्तान की रसाई में बेहतरी की राह हमवार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मूडीज़ की जानिब से पाकिस्तान की खुद मुख्तार क्रेडिट रेटिंग में बेहतरी का खैर मकदम। कहा, मईशत के लिए नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की काविश लायक़ तहसीन है। क्रेडिट रेटिंग में बेहतरी हुकूमत की मुआशी पॉलिसियों और इस्लाहात पर आलमी एतमाद का मज़हर है। हुकूमत ने मईशत को मुस्तहकम करने और बैरूनी शोबे में बेहतरी के लिए मौसर इक़दामात किए हैं। पाकिस्तान
پاکستان کے مایہ ناز کسان، ایکسپرٹس، ریسرچرز جنہوں نے پاکستان کے زرعی شعبوں میں اولیو کی فصل کو پروموٹ کرنے کے لیے ایک شاندار کارنامہ انجام دیا، اور اس کے لیے وفاقی حکومت اور حکومتیں مل کر اپنا اس میں بھرپور حصہ ڈالتی تو یہ کہیں کا کہیں پہنچ چکا ہوتا۔ $4 ارب کا ہم خوردنی تیل ہم باہر سے امپورٹ کرتے ہیں۔ اگر ایک سال میں ہم $400 ملین ہم سیو کر لیں تو اس سے بڑی قومی خدمت کیا ہو سکتی ہے۔ وزیر اعظم نے پاکستان نیشنل اولیو ویلیو چین پالیسی کا اجرا کر دیا۔ تقریب سے خطاب میں کہا، وفاقی اور صوبائی حکومتیں مل کر حصہ ڈالتی تو زیتون کی کاشت کا منصوبہ کہیں پہنچ چکا ہوتا۔ زرعی شعبے میں انقلاب لانا ہے تو عملی میدان میں کام کرنا ہوگا۔ $4 ارب کا خوردنی تیل بیرون ملک سے منگواتے ہیں، درآمدی بل میں $400 ملین کی کمی بھی لے آئے تو یہ بڑی قومی خدمت ہوگی۔ بانی پی ٹی آئی کے اسپتال منتقلی کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواست، حکومت کی درخواست کو نمبر الاٹ کر دیا گیا۔ کمشنر اسلام آباد کی جانب سے جلد سماعت کی درخواست بھی دائر کر دی گئی جسے مسترد کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق نظر ثانی درخواست اپنی باری پر ٹیک اپ کی جائے گی۔ دوسری جانب بانی پی ٹی آئی کی جمعرات کو فائل ہونے والی متفرق درخواست کو بھی نمبر لگ گیا۔ توہین عدالت درخواست کی جلد سماعت کی استدعا مسترد، درخواست مقرر کرنے کا فیصلہ چیف جسٹس آف پاکستان کریں گے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر لطیف کھوسہ کی رجسٹرار سپریم کورٹ سے ملاقات، حکومت کے خلاف توہین عدالت کی درخواست جلد سماعت کا مطالبہ۔ جی این این سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے بیرسٹر گوہر نے کہا، توہین عدالت کی درخواست میں وزیر داخلہ کا نام نہ ہونے سے پارٹی کا کوئی تعلق نہیں، یہ وکلاء کا کام ہے، انہوں نے جس کا نام ضروری سمجھا وہ درخواست میں شامل کر دیا، ہم اس پر کوئی سیاست نہیں کرتے، ہمارا تو مقصد صرف یہ ہے کہ عدالت کے حکم پر عمل درآمد کیا جائے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے، رجسٹرار سپریم کورٹ سے ملاقات میں درخواست کو جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے کا مطالبہ کیا، یقین دہانی کرائی گئی کہ اس معاملے پر کچھ کریں گے۔ حزبی اختلاف میں بیٹھی جماعتوں کا مشترکہ اپوزیشن پر اتفاق، جوائنٹ اپوزیشن کا پارلیمنٹ ہاؤس میں پہلا پارلیمانی اجلاس، تمام جماعتوں کے قائدین اور پارلیمانی نمائندوں کی شرکت۔ اجلاس میں اپوزیشن جماعتوں کی قومی اسمبلی میں مشترکہ حکمت عملی اور قانون سازی پر مشاورت۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ آج پہلا قدم ہے، آج سے آغاز کر رہے ہیں۔ اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی محمود خان اچکزئی بولے، گھٹن زدہ ماحول میں اسمبلی کے حزب اختلاف نے متحد ہونے کا ثبوت دے دیا۔ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر علامہ ناصر عباس نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی سے متعلق سپریم کورٹ نے کہا شفاف پتہ لایا جائے۔ پی ٹی آئی کے چیئرمین بیرسٹر گوہر کا کہنا تھا، ہم سب نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم پارلیمنٹ میں قانون سازی پر یکساں موقف اپنائیں گے۔ آزاد کشمیر اسمبلی میں نومنتخب 46 اراکین نے حلف اٹھا لیا۔ اسپیکر قانون ساز اسمبلی چودھری لطیف اکبر نے اراکین سے حلف لیا۔ اس سے پہلے 8 مخصوص نشستوں پر انتخاب ہوا۔ خواتین کی 5 مخصوص نشستوں پر پیپلز پارٹی کی 2 اور مسلم لیگ نون کی 3 امیدوار کامیاب۔ علماء مشاق کی سیٹ پر نون لیگ کے پیر مظہر سعید شاہ اور ٹیکنوکریٹ نشست پر نون لیگ کے بیرسٹر افتخار گیلانی منتخب۔ اوورسیز کشمیری کی نشست پر نون لیگ کے عبدالرحمان ارائیں بلا مقابلہ منتخب ہوئے۔ نون لیگ مجموعی طور پر 31 نشستوں اور پیپلز پارٹی نے 14 نشستوں پر کامیابی حاصل کی۔ ایک سیٹ پر عوامی دست و بازو سے اتحاد کے بعد مسلم لیگ نون کی نشستیں 32 ہو گئیں۔ ادھر قائد نون لیگ نواز شریف نے چودھری طارق فاروق کو اسپیکر آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے لیے نامزد کر دیا۔ چناؤ آج ہوگا۔ کراچی کے نوجوان تاجر میر رضا قتل کیس کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن تشکیل۔ سندھ ہائی کورٹ نے جسٹس عمر سیال کو سربراہ نامزد کر دیا۔ جوڈیشل کمیشن کے ٹی او آرز بھی جاری۔ کمیشن میر رضا کی موت کے اصل حقائق اور حالات کا جائزہ لے گا۔ اس بات کا بھی تعین کیا جائے گا کسی پولیس افسر، ایم ایل او یا دیگر حکام نے غفلت کا مظاہرہ ہے تو نہیں کیا۔ ادھر میر رضا کے اہل خانہ کی جوڈیشل کمیشن کے خلاف درخواست بھی سماعت کے لیے منظور۔ جسٹس عدنان کریم کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ درخواست کی سماعت کرے گا۔ اہل خانہ نے سندھ حکومت کے فیصلے پر تحفظات کا اظہار کیا۔ وکیل جبران ناصر کا کہنا ہے، ابھی تک فیصلے کی کاپی فیملی کو نہیں ملی، ٹی او آرز بھی کوئی نہیں جانتا، جو کام ہونا ہے تفتیش کی جانب سے ہی ہوگا۔ سوال کیا جانا چاہیے شواہد کیوں ضائع ہو گئے، جے آر ٹی بنائی جائے جس میں مختلف اداروں کے لوگ شامل ہوں۔ کیمروں کی فوٹیجز شیئر نہیں کی گئی، موٹر سائیکل کا کچھ پتہ چلا ہی نہیں اور نہ ہی گاڑی کا، اب یہ کہہ دیں گے کیمرے خراب ہیں۔ حکومت کا پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا اعلان، پیٹرول کی قیمت میں 39 پیسے فی لیٹر اضافہ۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق پیٹرول کی نئی قیمت 341 روپے 98 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ ڈیزل کی قیمت میں بھی 2 روپے 40 پیسے فی لیٹر اضافہ، ڈیزل کی فی لیٹر قیمت بڑھ کر 370 روپے 69 پیسے ہو گئی۔ پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ 25 اگست کے لیے کیا گیا۔ مہنگی پیٹرول مصنوعات کے خلاف جماعت اسلامی کا دھرنا 10ویں روز میں داخل، لاہور، کراچی اور پشاور میں دھرنے جاری۔ حافظ نعیم الرحمان کا 29 اگست سے بلوچستان میں بھی دھرنا شروع کرنے کا اعلان۔ لاہور میں دھرنے کے شرکاء سے خطاب میں کہا، اشیاء ضروریہ، بجلی، گیس سب مہنگا ہو چکا، یہ قوم پر لیوی، بھتہ، بجلی کے فکس چارجز لگا کر مافیا کو نوازتے ہیں۔
محسن نقوی نے خود کہا ہے اب یہ سسٹم ناکام ہو چکا ہے. یہ سسٹم تو کراچی میں قبضہ میئر، پنجاب میں جاگیرداروں کی صورت میں موجود ہے. سندھ کے وڈیرے KP کے خان، بلوچستان کے سردار غریبوں کا بیڑا غرق کرتے ہیں. غریب آدمی سے ٹیکس پر ٹیکس، سینکڑوں مربع زمین مالکان سے انکم ٹیکس نہیں لیا جاتا.